समझ में कुछ नहीं आता कि छेड़ू दास्तां कैसे, समझ में कुछ नहीं आता कि छेड़ू दास्तां कैसे, हंसाऊं तो बगावत है रुलाऊं तो बगावत है। इज़्ज़त मआब सियासी रहनुमा व समाजी कारकुनान, मेहमानान गिरामी कदर और मिल्लत इस्लामिया के गयूर नौजवानों, आज 26 जनवरी है। जी हाँ, यौम जमहूरिया। आज का दिन मुल्क हिंदुस्तान का दूसरा कौमी दिन है। आज ही की तारीख़ में भारत जमहूरी हुआ था, यानी अंग्रेज़ी निज़ाम और दस्तूर को ख़त्म करके अपने लोगों का बनाया हुआ कानून मुल्क में लागू और नाफिज हुआ। मोहतरम हज़रात, यकीनन आज का ये दिन जिसमें हम यौम जमहूरिया के नाम से जश्न मनाते हैं और हमें इस दिन पर बड़ा फ़ख्र और गर्व भी है, लेकिन क्या ये जश्न का ये दिन सोने की थाली में सजाकर मिला था? क्या गुलाब का फूल कदमों में बरसाकर मिला था? क्या एक दो उंगली कटाकर या दो चार गर्दनें कटाकर मिला था? नहीं नहीं, हरगिज़ नहीं। आप पीछे लौटें तो जुल्म व सितम की एक लंबी दास्तां मिलेगी। खाको खून में लथपथ तड़पती लाशें मिलेंगी। दूर दूर तक दरख्तों पर लटकते इंसानी सर मिलेंगे। जेल की सलाखों के पीछे हज़ारों हज़ार बेकसूर अफराद मिलेंगे, जिन्हें आज़ादी का नाम लेने की पादाश में बिला मुक़द्दमा चलाए बंद कर दिया गया था। अल-मुख्तसर 1601 ईस्वी में हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों का काफ़िला आया और 1947 में वापस हुआ। आप हिसाब लगाएं तो आने और जाने के बीच 346 साल बनते हैं, और अगर सिर्फ 1857 की बगावत से 47 तक जोड़ेंगे तब भी 90 साल का अरसा होता है। हज़रात गिरामी, इस जन्नत निशान हिंदुस्तान को शातिर अंग्रेज़ों ने अपनी मक्कारी के ज़रिया ग़ुलाम बना लिया। यहाँ के असल बाशिंदों को थर्ड क्लास में रखा गया। यहाँ के निज़ाम और सिस्टम को भ्रष्ट कर दिया गया। यहाँ की देसी सनातों को नष्ट कर दिया गया। लेकिन जो आज़ादी के दीवाने थे वो भूखे रहकर उनसे टकराते रहे। बिल आखिर 47 को ये देश आज़ाद हो गया। मुझे कहने में ये कोई झिझक नहीं है कि हिंदुस्तान की आज़ादी में सब लोगों ने हिस्सा लिया, लेकिन ये भी कहता हूँ कि अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ आज़ादी का बगुल बजाने से लेकर हुसूल आज़ादी तक मुसलमान किसी कौम से पीछे नहीं थे, बल्कि आगे आगे थे। ये बड़ी बददियानती और नाइंसाफ़ी होगी अगर मुल्क की आज़ादी में मुस्लिम उलमा और आवाम का किरदार निकाल दिया जाए। मैं कहता हूँ इनके बग़ैर हिंदुस्तान की तारीख़ नामुकम्मल रहेगी। वाकिफ़ तो हैं इस राज से ये दारो रसन भी, वाकिफ़ तो हैं इस राज से ये दारो रसन भी, हर दौर में तकमील वफ़ा हमसे हुई है। दोस्तों, आज़ाद हिंदुस्तान के बाद सबसे बड़ा मसला ये उठा कि मुल्क का दस्तूर कैसा हो, अक़लियत व अक्सरियत के दरमियान हुकूक़ किस तरह तय किए जाएँ। आज़ादी के बाद मुल्क में सेकुलर जमहूरी निज़ाम नाफिज कराने में जमीयत उलमा हिंद का रोल नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। जमीयत के नाज़िम उमूमी मौलाना हिफ्ज़ुर रहमान सिवहारी ने बहैसियत रुकने दस्तूर साज असम्बली अक़लियतों को मुराआत दिलाने में नुमाया हिस्सा लिया। चुनांच आईन हिंद के इब्तदाई हिस्से में साफ साफ ये लिखा गया है कि हम हिंदुस्तानी आवाम तजवीज़ करते हैं कि इंडिया एक आज़ाद समाजवादी जमहूरी हिंदुस्तान की हैसियत से वजूद में लाया जाए, जिसमें तमाम शहरियों के लिए समाजी, मुआशी, सियासी इंसाफ, आज़ादी ख़याल, इजहार राय, आज़ादी अक़ीदा, आज़ादी मज़हब, आज़ादी इबादत, आज़ादी इनफरादी तशख़्ख़ुस और एहतराम को यकीनी बनाया जाएगा, और मुल्क की सालिमियत व यकजिहती को कायम व दायम रखा जाएगा। मुझे अपने मुल्क के इस सेकुलर दस्तूर पर कल भी नाज था, कल भी फ़ख्र था, आज भी है, क्योंकि मेरा मुल्क एक गुलदस्ते की तरह है जिसमें भांत भांत के फूल सजाए गए हों और हर फूल अपनी अपनी खुशबू से पूरे माहौल को मुअत्तर रखता है।
ٹھیک اسی طرح میرا ملک بھی ہے جس میں بھانت بھانت کی تہذیب ہے، کلچر ہے، اور ہر ایک اپنی تہذیب و ثقافت میں آزاد ہے۔ یہی اس ملک کا تنوع ہے، اس ملک کی ترقی کا راز ہے، اس کی خوبصورتی کا بھید ہے، اور میں انہیں سیلیوٹ کرتا ہوں جنہوں نے ملک کو ایک بہترین اصول و آئین دیا۔ اور یہ 26 جنوری کا پروگرام بھی اسی لیے کیا جاتا ہے کہ ہم آئین کے بانیان کو خراج عقیدت پیش کریں اور اس سیکولر دستور کو بچائیں۔ اس میں ہماری یکتا ہے اور دیش کی خوبصورتی بھی ہے، لیکن خدا جانے میرے ملک کو کس کی نظر لگ گئی۔ کچھ لوگوں کو یہاں کا میل جول، ہندو مسلم اتحاد بالکل پسند نہیں ہے، حالانکہ یہاں مختلف افکار و خیالات اور تہذیب و تمدن کے لوگ بستے ہیں، اور یہی تنوع اور رنگا رنگی یہاں کی پہچان ہے۔ چند فرقہ پرست عناصر ہیں جنہیں ملک کی یکتائی اور اس کا سیکولر نظام بالکل پسند نہیں۔ وہ ساری اقلیتوں کو اپنے اندر جذب کرنے یا بالکلیہ ان کا صفایا کرنے یا ملک کی جمہوری ڈھانچے کو تبدیل کرنے کے لیے بےتاب ہیں۔ تمہارے سر پر جو تاج ہے یہ کل تک ہمارا تھا، تمہارے سر پر جو تاج ہے یہ کل تک ہمارا تھا۔ یہ سب قسمت کا کھیل ہے کہ ہم لاچار بیٹھے ہیں۔ جہاں تم آج بیٹھے ہو ذرا تاریخ سے پوچھو، جہاں تم آج بیٹھے ہو ذرا تاریخ سے پوچھو، تمہارے اس سنگھاسن پہ تو ہم 100 بار بیٹھے ہیں۔ ہماری تاریخ آئینے کی طرح صاف ہے۔ ہم نے سر دے کر ملک میں پیار و محبت کا باغ لگایا ہے۔ ہم کل بھی دیش کے لیے لڑے تھے اور انشاءاللہ آئندہ کل بھی دیش کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ دل سے نکلے گی نہ مر کر بھی وطن کی الفت، دل سے نکلے گی نہ مر کر بھی وطن کی الفت، میری مٹی سے بھی خوشبوئے وفا آئے گی۔ آج کے اس اسٹیج سے اور آج اس میں شریک تمام ذمہ دار شہریوں سے یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر ملک کو مضبوط کرنا ہے، اگر دیش کو ترقی کی اونچائیوں پر لے جانا ہے تو آئین اور دستور پر چرچا ہو، اسے محفوظ بنایا جائے، اس کے مطابق ملک کا نظام چلایا جائے، سارے شہریوں کے طے شدہ حقوق دیے جائیں، اقلیت و اکثریت پر کوئی اپنی ذمہ داری سمجھے اور حکومت دنگائیوں بلوائیوں پر شکنجہ کسے، روز افزوں مہنگائی اور بے روزگاری کی بڑھتی شرحوں پر قابو پانے کی فکر کی جائے، ماں اور بہنوں کی حفاظت کی جائے، پڑھے لکھے نوجوانوں کی بے روزگاریاں، بنیادی تعلیم، علاج اور روٹی مکان جیسے سینکڑوں مدعے اور اہم ایشوز ہیں جس پر حکومت کو ترجیحی بنیاد پر فاسٹ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ کھلے عام مارنے کاٹنے کی بات ہو رہی ہے، یا کیا اس طرح الجھ کر ہم ایک مثبت وطن کی تعمیر کی توقع رکھ سکتے ہیں؟ کیا ملک کی ترقی ممکن ہے؟ کیا ہم خود اپنے ہاتھوں ملک کو کمزور نہیں کر رہے ہیں؟ شہیدان وطن کو ہم کیا جواب دیں گے؟ ترقی، اتحاد، محبت اور امن کی باتیں کر کے ملک کو بحران سے بچانے کی فکر کرنی چاہیے۔ ہم ایک خوبصورت، بلند، پھولوں سے لدے، خوشبوؤں سے مہکتے بھارت کی تعمیر چاہتے ہیں۔ ایسی سوچ پر ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ کیا آپ بھی متفق ہیں؟